अस्सलाम वालेकुम हज़रात, माफी चाहूंगा देर हो गई। तशरीफ रखें, बैठे बैठे बैठे। शुक्रिया। जफर जी बाहर जाओ, इंतजार करना, वो कुछ कर्जदार आएंगे, उन्हें बाहर बैठाओ जरा। ठीक है सर। फिर मुझे इत्तला करना। जी रहमानी साहब, वो मैंने अपने तमाम जानने वालों को टेलीफोन पर इत्तला दे दी थी कि इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे, और वो नादहिंदगान जिनके नाम अखबारात में शाया हुए हैं, मेरा ख्याल है उन्हें भी इत्तला हो गई है। जी हाँ, सबको इत्तला दे दी गई है। हाँ, वो आपने कुछ मोटे मोटे कर्जदारों को कांटेक्ट करने का वादा किया था। जी हाँ, दो तो ये बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। राकिब साहब तशरीफ रखिए। शुक्रिया। मरगूब साहब। मरगूब जी, बैठे, तशरीफ रखिए। जी अच्छा जी, राकिब साहब, आपने ये हाउस बिल्डिंग से कितना कर्जा लिया था? यही कोई 40 लाख। प्लाजा के लिए? जी हाँ। क्या पोजीशन है प्लाजा की? प्लाजा की वही पोजीशन है जो आज से 10 साल पहले थी, क्योंकि उस रकम के लोन से मैंने जो जमीन खरीद ली थी, अब उनकी कीमत 10 गुना ज्यादा है। बड़ी अक्लमंदी की आपने। और मरगूब साहब आपने? जी मेरे ऊपर 20-20 लाख के 9 कर्जे। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये रकमें आपने कहाँ इन्वेस्ट की? बिल्डिंग के अलावा हर जगह इन्वेस्टमेंट की। जिंदाबाद जिंदाबाद, वो बहुत अक्लमंद हैं आप। अब देखिए, मेरे साथ भी कुछ कम वेश ऐसा ही वाक़या पेश आया। मुझे जबरदस्ती कर्जे में घसीटा गया। भाई, मेरी एक दुकान थी अनकों की, जी। सामने एक प्लॉट खाली था। जी अच्छा जी, मैंने अभी जमीन खरीदी नहीं थी कि मेरा लोन सैंक्शन हो गया। अच्छा जी। अच्छा, लोन इस सूरत में सैंक्शन हुआ कि कर्जा देने वालों को अपना चाहिए था साहब। अच्छा, उस कर्जे की सूरत हाल ये थी कि 3 लाख रुपए था, उसे बढ़ाकर उन्होंने 70 लाख कर दिया। मैं वहां चाह रहा था कि छोटी सी एक मार्केट बना दूं साहब को, तो जनाब वो कर्जा एक्सटेंड कर दिया गया। अच्छा, अब साहब मैं उस आदमी के बारे में क्या कहूं, बेचारा इस दुनिया में नहीं है। बहरहाल हमें किसी की शान के खिलाफ कहना नहीं चाहिए। साहब, ये कर्जे वसूल करने के लिए जो घटिया टैक्टिस इस्तेमाल हो रहा है, ये बहुत ही अफसोसनाक। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अखबारों में हमारे नाम शाया किए जा रहे हैं, यानी हमें जलील किया जा रहा है। अरे साहब, इसीलिए तो हमने ये अंजुमन बनाई है कि हम मुत्तहिद होकर इसके खिलाफ आवाज उठाएं। हाँ जी, हम अपनी मनकूला और गैर मनकूला जायदाद को कुर्की नहीं होने देंगे, कतई नहीं होने देंगे। ऐसा कर कि गुस्ल खाने में जाके मुंह हाथ धो ले, और तौलिया और साबुन साथ ले आना। मैं यही हूँ। सुनिए, ये कहाँ है? ये वहाँ है। ये वहाँ है? अच्छा अच्छा। मैं कहाँ जा रहा हूँ? आइए आइए साहब, आइए आइए। वेरी सॉरी। कोई बात नहीं, कोई एक्सट्रीमली रॉन्ग नंबर जी। ओहो, देर से सही आप आए तो सही। आइए तशरीफ लाइए। यहाँ तो चाय भी है, पेस्ट्रियाँ भी हैं, सब कुछ आप ही के लिए है। बैठे, तशरीफ रखें, आए प्लीज। थैंक यू। ये माय प्लेयर सर, माय प्लेयर। ये हाँ, पेस्ट्री आप लो। एक्चुअली आप भी खाए ना? खाए। ये आपकी शक्ल खासी मानूस लगती है। हाँ जी, मनहूस शक्ल आपको मनहूस नहीं लगेगी तो फिर और क्या लगेगी? भाई मानूस करे यानी जानी पहचानी। हाँ जी, वो जानी पहचानी तो हम दरअसल पुराने कर्जदार हैं ना जी, तो कर्ज खाओं को हमारी शक्लें जानी पहचानी लगती हैं। दरअसल वजह ये है कि हम कर्ज लेके वापस नहीं करते ना तो बस हमारी उनको शक्लें याद रहती है, पैसे भूल जाते हैं। बात ये है कि भाई हम यहाँ सब कर्जदार हैं और इसीलिए इकट्ठे हुए हैं। हाँ जी, यहाँ जाहिर है कि इत्तेहाद के लिए इंसान को इकट्ठा तो फिर होना पड़ता है। मेरा ख्याल है हमारी मुलाकात हमबर्ग में किसी 5 स्टार होटल में हो चुकी है। होटल में नहीं जी, होटल में नहीं, होटल के किचन में हुई होगी, क्योंकि जो अपने भाई बिरादरी के बंदे हैं ना जी, वो जब बाहर के मुल्कों में जाते हैं तो सिर्फ होटलों के किचनों में ही काम करते हैं। अरे हर बात मजाक मत किया करो ना। ये बताओ कि तुम जब हम पिछली दफा यूरोप के सफर पर गए थे, कहाँ गए थे, याद नहीं? हाँ मुझे याद है, हैम्बर्ग भी गए थे। सबसे पहले हम गए थे मरीज के, फिर गए थे गुजरा वाले, वहां से गए थे चीचावतनी, फिर पत्तों की, फिर वापस आए। भाई वो तो जमीनों के सिलसिले में गए थे उन जगहों पे, कारोबार के सिलसिले में जब हम यूरोप गए हैं। अच्छा अच्छा, यूरोप में कह रहा तुम, यूरोप में जब गए तो यूरोप में जब हम गए ना यार, तुमने मुझे इसका बताया नहीं, अगर मैंने फिर गलत बता दिया तो मुझे को मारना नहीं। तो यूरोप में जब गए ना दफा करो तो यूरोप बस हो गया।
بہت مزہ ہے ان کی طبیعت میں. اچھا آپ یہ فرمائیں کہ میرا خیال ہے آپ اپنی مصنوعات کے سلسلے میں جاتے ہوں گے باہر. ہاں جی، مصنوعات کے سلسلے میں ہی ہم جاتے ہیں. وہ اصل میں ہمارے بزنس کا نیچر ایسا ہے کہ جی یوں سمجھیے کہ سال میں 6 مہینے تو پھر باہر ہی رہنا پڑتا ہے. نہیں 6 مہینے زیادہ بتا رہا ہے. 6 مہینے سے کچھ تھوڑا سا کم ہم باہر رہتے ہیں، باقی ہم زیادہ تر اندر ہی رہتے ہیں. آپ کا تو لاکھوں کروڑوں کا بزنس ہوگا. نہیں بزنس نہیں ہے ہمارا، لاکھوں کروڑوں کا صرف چکر ہے. بھائی لاکھ پتی اور کروڑ پتی چکر دے کر ہی تو بننا ہے، کوئی ماں کے پیٹ سے تو پیدا نہیں ہو رہے تھے. اب دیکھیے نا کہ لاکھوں کروڑوں کا چکر جو ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کو لوگوں نے دیا تو چکر ہی دے کر کھا گیا پیسے. اجی کھا کہاں گئے؟ جو کھائے ہیں وہ بھی تو حالت سے نکال رہے ہیں. ارے توبہ کیجیے صاحب، توبہ کیجیے. یہاں پر کھایا ہوا پیسہ کون اگلتا ہے؟ یار الگ یہ غلط بات ہے. کھایا ہوا پیسہ جو ہے نا وہ کھا تو جاتا ہے آدمی، لیکن ایک نہ ایک دن پکڑا ضرور جاتا ہے. اچھا آپ نے اپنا اس میں گرامی کیا بتایا تھا؟ جی میرا نام الن ہے اور یہ میرے پارٹنر ہیں مسٹر نندا. نہ اچھا الن صاحب آپ یہ فرمائیں کہ آپ نے ہاؤس بلڈنگ سے قرضہ کتنا لیا تھا؟ میں نے نہیں جی، اس نے چھوڑا کس کو ہے؟ اس نے تو بہت سی جگہوں سے لے لیا ہوا ہے، پکڑا ہی نہیں دیتا. ارے صاحب اگر ہم ادھار نہ لیں، قرض نہ لیں تو پھر یہ بتائیے کہ اتنی بڑی بڑی ملیں، اتنے بڑے بڑے کارخانے کس طرح چلے، اتنے بڑے بڑے پلازا کس طرح بنے، اتنی بڑی بڑی چیزیں کیسے بنے؟ قرضوں سے ہی بنتی ہیں نا. اب یہ مصیبت ہے کہ ہم ایک قومی خدمت سمجھ کے یہ کام کرتے ہیں. ملیں لگاتے ہیں، پلازا بناتے ہیں، ٹاؤنز بناتے ہیں، ٹاؤن شپیں بناتے ہیں. اب یہ ہے کہ وہ تمام قرضے جو لیے ہیں وہ اب واپس مانگ رہے ہیں اور ذلیل کر رہے ہیں. خاصی پریشانی کی بات ہے، اس کے بارے میں تو ہمیں کچھ سوچنا چاہیے. جی اس کے علاج کے لیے تو جناب وہ انجمن قرض داران وجود میں آئی. جو آپ اس جو انجمن ہے نا اس کا ہمیں پکا ہی ممبر بنا لیں، جو ہم آ جایا کریں گے. یہاں تو سامان تو مل ہی جاتا، کھانے پینے کا مزیدار، 4 باتیں کی چلے گئے. دیکھ صاحب بات یہ ہے کہ ہم تعداد میں بہت زیادہ ہیں. بالکل ہمیں چاہیے کہ ہم متحد ہو جائیں، چونکہ ہماری پرابلم ایک ہے. بالکل جی بالکل. سب سے پہلے تو ہمارا ایکشن یہ ہوگا کہ زور دیں گے ہم یہ کہ ہمیں جو انٹرسٹ دینا پڑتا ہے لون کے اوپر جو ہم نے قرضہ لیا ہے اس کو آدھا معاف کیا جائے. اگر انہوں نے آدھا معاف کر دیا تو پھر ہم اپنا پورا انٹرسٹ معاف کروائیں. تو اگر انہوں نے پورا بھی معاف کر دیا تو پھر میں یہ کہوں گا کہ پوری رقم معاف کریں. سب معافیاں ہی مانگتے رہو گے ساری دن. کیسا ہے یہ؟ ہاں جی بالکل درست. معافیاں ہی مانگتے رہو گے. معافی مانگنی ہے تو خدا سے مانگ اپنے گناہوں کی. یہ رقم ان کو واپس لوٹاؤ. دیکھو خزانے میں رقم جانی چاہیے. کیا اگر خزانے میں رقم نہیں ہوگی تو ملک کے دوسرے کاموں کو پیسہ کہاں لگے گا؟ کیا کہاں سے لگے گا؟ بول. کیا لوٹا دیں؟ کہاں سے لوٹا دیں؟ رقم رکھی ہوئی ہے. تو کہاں گئی رقم؟ جہاں جہاں جانی تھی رقم چلی گئی. اچھا رقم یہاں رکھی ہوئی ہے. کیا بات کر رہے ہو؟ یہ جتنی بڑی بڑی تفریح گاہیں ہیں ہماری باہر. ہاں یہ تو ہے کہ مطلب ہماری جو چراگاہیں ہیں باہر، آرام گاہیں ہیں باہر، ہوٹلز ہیں، ہوٹلز ہیں. تو کیا خیال ہے آپ کا کہ ان سب کو ہم باہر بھیج کے تو لا کے یہاں پر قرضہ لوٹا ہے؟ کوئی بات ہے. میں سمجھتا ہوں اس سے تو بہت بڑی پرابلم کھڑی ہو جائے گی. یہ کرتیاں ہوں گی. ککڑیاں نہیں یہ مرغیاں ہوتی ہیں. بھائی کرکریاں کہہ رہے ہیں. اچھا ہاں بات یہ ہے علم صاحب کہ یہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے قرضے کے علاوہ جائیدادیں بھی بنائی. ہاں جی لیکن اس میں اتنے زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر ہم بات کریں گے زبانی بیک پیج پر. اور اگر اس کے بعد بھی ہماری نہ سنی گئی ہاں تو پھر منہ لٹکا کے واپس آ جائیں گے. لوگ سمجھ گئے کہ ان کو لپڑ لگے ہیں تو بس آ کے بیٹھ جائیں گے آرام سے. نہیں ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے جی. ہم ان لوگوں سے رابطہ پیدا کریں گے جو ناحق ان کو پریشان کرتے رہتے ہیں اور ایسے لوگوں کی کمی نہیں. اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے بہت اچھا سوچا ہے. میں تو کہتا ہوں بھائی جان جی یہ تو ایمان سے مانا ہوا افراد اعظم ہے. بہت مذاقی ہیں آپ. اچھا یہ فرمائیں اگر میں آپ سے یہ درخواست کروں کہ لیڈر بن جائیں تو آپ گوارا کریں گے؟ میں معافی چاہوں گا جی کیونکہ کاروباری مصروفیات بہت ہیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ میں اپنے پارٹنر ننا سے ریکویسٹ کروں کہ وہ یہ ذمہ داری قبول کرے. ایکولی گڈ. میرا خیال ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. نہیں کوئی اعتراض نہیں ہے. نہیں نہیں ارے میں نہیں. کیا میں نہیں. تو نے پہلے بھی مجھے آگے لگا کے تو مجھے ذلیل کرا دیا تھا. یاد نہیں ہے وہ چکن کباب والی دکان ہے مری مرغیوں والے چکر میں نہیں ہے. نہیں بھائی یہ تو ایسا ہوگا کہ
ہم آپ کو 1000-2000 روپے انٹرٹینمنٹ الاؤنس دے دیا کریں گے. ہاں، بالکل، تاکہ مطلب یہ ہے کہ آپ کا پیٹرول کا خرچہ بچ جائے, آپ کی تمام باقی اور چیزیں. بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کسی کو بھی اعتراض نہیں ہوگا, ہم پورا کر لیا کریں گے. ہاں, سوئمنگ پول کر لیں گے. کیا بات ہے, کیا بات, منہ اٹھائے چلے آ رہے ہیں اندر. وہ بابا میٹنگ ہو رہی ہے اس وقت ہماری. یار کہاں بھیک مانگنے آ گئے ہو, ہم تو خود مانگ کے کھا رہے ہیں. اچھا ٹھہرو 1 منٹ, یہ چونی لو اور یہ ایک سموسہ لو اور جاؤ. میں مانگتا نہیں ہوں, نہیں جی نہیں, تم تو بہت بڑے شاہوکار ہیں. اس سے بھی بڑھ کے ہوں. کیا ہو بھائی, کیا ہو, کیا ہو؟ ہاسپٹل کا کرتار ہوں. اچھا, تو یہ اولیا کیا بنا رکھا ہے؟ دیوالیہ ہو گئے ہوں گے نا, پیسے ڈوب گئے ہوں گے ان کے, کھا گئے ہوں گے تیرے جیسے نہ دینے والے لوگ, چاٹ گئے ہوں گے چچا کو. میں دیوالیہ نہیں, میں دیوالیہ بن گیا ہوں. آپ لوگوں کو تو دیوالیہ بننا بھی نہیں آتا. ویری گڈ. کیسے کیسے چمکدار سوٹ پہنے ہوئے بیٹھے ہوئے کیک پیسٹریاں کھا رہے ہیں, اور ہوٹل کے باہر کتنی لمبی لمبی گاڑیاں نئے ماڈل کی کھڑی ہوئی ہیں. آپ کو دیوالیہ بننا بھی نہیں آتا. یہ ایسے ہوتے ہیں دیوالیہ. دیکھو میری حالت دیکھو, مجھے دیکھو. سچ کہتے ہیں, آپ ان کی حالت کو دیکھیں اور ان سے عبرت ناک حاصل کریں. آپ لوگوں کو تو فراڈ کرنا بھی نہیں آتا. میں اپنی گاڑی گراج میں بند کر کے میں رکشے میں آیا ہوں. ہاں, رکشے میں نہیں آئے ہوں گے, رکشے کے نیچے آئے ہوں گے, جو حالت آپ کی بتا رہی ہے. اور میں اپنے کپڑے دراز میں بند کر کے اپنے نوکروں کے کپڑے پہن کے آیا ہوں. اچھا, تو آپ کے نوکر بھی آپ کے سائز کے ہی ہے. 2 دن سے شیو نہیں کی, 2 دن سے ڈائٹنگ محض اس لیے کر رہا ہوں کہ شاید موت آ جائے. کہ شاید اوپر سے کوئی بات چیت کرنے والا آ جائے. نہیں حضور, اصل میں بات یہ ہے کہ یہ ہماری اپنی میٹنگ تھی. بات دراصل یہ ہے صاحب کہ ہم اپنے مطالبات لے کر بہت جلد اسلام آباد جانے والے ہیں, اور علن صاحب ہمارے وقت کے لیڈر ہیں. تو علن صاحب آپ کو تو فوراً آ جانا چاہیے. جناب, یہ کل ہی انشاءاللہ وقت تشکیل پا جائے گا اور ہم ہوں گے. چاچا جی, ویسے آپ کتنا مال پیل گئے ہیں؟ 2 کروڑ لیا, زیادہ نہیں. تو آپ تو 4 کروڑ بھی لے سکتے ہیں, تو یہ باقی کا 2 کروڑ کیا 8 کروڑ کے لیے چھوڑ دیا؟ بتائیے, 2 کروڑ چھوڑ دیے, اور احسان مند نہیں ہے محکمہ. ہاں, ذرا سوچئے, 2 کروڑ انہوں نے چھوڑ دیے, واپس مانگ رہے. اب یہ تم بتاؤ کہ یہ واپس کہاں سے دیں گے؟ ان کی شکل سے لگتا ہے کہ یہ واپس دے دیں گے. یہ ان کی حالت سے تو دیکھ کے آدمی یہ کہتا ہے کہ یہ کسی کو تسلی نہیں دے سکتے, تو رقم کہاں سے دیں گے؟ یہ دیکھو, آنکھوں کے سامنے انہوں نے چیک ڈال لیے تاکہ کسی افسر کو دیکھ کے ان کو چوک نہ پڑ جائے. ان کو تو خود چندہ دینے کو جی چاہتا. کیوں جی چاچا جی؟ السلام علیکم. معاف کیجیے گا, ہمیں کچھ دیر ہو گئی. ہاں جی, میرا خیال ہے کچھ زیادہ ہی دیر ہو گئی ہے. وہ پیسٹریاں کافی تو ختم ہو گئی ہیں, اور یہ جو باقی پڑی ہوئی ہیں نا, یہ دیکھ رہی ہیں, میرا خیال ہے کہ یہ کچھ اچھی نہیں ہے, تو اس کو لفافے میں بند کر کے تو میں باہر پھینک دوں. ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ اتنی پیسٹریاں پڑی ہوئی ہیں. نہیں, وہ کچھ اور کہہ رہی ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ ہمارے لیے اتنی اچھی چیزیں سوچ رہے ہیں. تشریف رکھیں آپ پلیز. شکریہ. جی, تو آپ ساتھ ہیں نا؟ جی میں. اچھا, ٹھیک ہے. آپ ہاؤس بلڈنگ کی آپ بھی قرضدار ہیں نا؟ ہاں. تو کتنا قرضہ آپ نے پکڑ لیا گورنمنٹ سے؟ یہ ان کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے گورنمنٹ کو مالی صدمہ کتنا پہنچایا ہے؟ وہ جی, میں تو پہلے بڑی ستائی ہوئی عورت ہوں, بڑی کمر ٹوٹی ہوئی ہے. کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ تو بی آپ کی کوئی ایسی جائیداد وائداد تو نہیں ہے جس کو خور ہونے کا اندیشہ ہو؟ وہ جی, کچھ زمینیں ہیں, کچھ مکان ہیں, اچھا. ایک ٹریول ایجنسی ہے. بس. اچھا, تو آپ کی کوئی جائیداد ہے؟ جی میرے پاس تو کچھ نہیں, میں بس ان کا شوہر ہوں. ہاں, تو یہی بہت ہے. جی بالکل. تو آپ فکر نہ کریں, ہم لوگ متحد ہو گئے ہیں سارے قرضداران جو ہیں ہاؤس بلڈنگ کے, اور ہم ایک وفد تشکیل کر کے تو اسلام آباد جا رہے ہیں, وہاں اپنی گزارشات پیش کر دیں گے. لیکن علن, اتنی ٹکٹیں بیگم صاحب کی ایجنسی سے آئیں گی؟ نہیں, ٹکٹوں کی آپ فکر نہ کریں, ٹکٹیں ہماری انجمن مہیا کرے گی, اور آپ کے قیام و طعام کا بندوبست بھی انجمن کرے گی. اچھا. شکریہ. تو آپ کب جا رہے ہیں؟ ہم جی کل کی اور آپ کے قیام و طعام کا بندوبست بھی انجمن کرے گی. اچھا. شکریہ. تو آپ کب جا رہے ہیں؟ ہم جی کل کی پہلی فلائٹ سے جا رہے ہیں. جی ہاں, اور اس وقت انشاءاللہ ہم روبرو بات کر رہے ہوں گے. ہاں جی, ہے نا جی, اور وفد میں آپ بھی جا رہی ہیں. شکریہ. جی, تو عرضی میں کر رہا تھا جناب کہ ہم کنفرمڈ قسم کے بیچلر کوارٹر ہے. نہیں, مطلب ہے کہ دیوالیہ اور ستائے ہوئے لوگ ہیں جو آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. دیکھیں جی سر جی, کہ ہمارے گھروں میں تو چٹکی آٹا نہیں ہے,
फाके तक नौबत पहुंच चुकी है। और सबसे बड़ी बात यह है जी कि हमारा कोई जरिया बदमाश नहीं है। जरिए माश जी। हाँ, और जनाब मैं क्लब का दायमी मरीज हूँ। कौन सी क्लब के मेंबर है? क्लब नहीं, हार्ट। अच्छा अच्छा, हार्ट के मेंबर है। मेरा मतलब हार्ट पेशेंट है और ये किसी वक्त भी इनका हार्ट फेल हो सकता है अगर आपने इनका कर्जा माफ ना किया। किसी वक्त भी इनके कुत्ते फेल हो सकते हैं, किसी वक्त भी ये किसी और समाज में फेल हो सकते हैं। सर मेरी अर्ज सुने, असल में ये कर्ज मेरे वालिद साहब को दिया गया था, लेकिन उनका इंतकाल हो गया और कंपनी दिवालिया हो गई। कंपनी दिवालिया होने का इंतजार इनके वाले साहब के मौत फौतीदगी का शिद्दत से कर रही थी। इधर कंपनी को कर्जा मिला है और इधर गड़गड़म करके वो वाले साहब गए। देखिए प्लीज, बजाय इसके कि आप लोग बैक वक्त बात करें, बेहतर यही है कि आप फर्दन मुझे अपनी शिकायत बताएं। जी, ताकि मैं हम दरदाना तरीके पर गौर करूं और कोई सूरत निकालूं। भाईजान आपा जी, वो ये मर्दन वाली बात जो उन्होंने कही है मेरे ख्याल में वो ठीक है। जी जी यस जी, तो चलिए आप बताइए कि आपने कितना कर्जा लिया? मोटे मोटे कर्जे तो मैं उंगलियों पे गिन के बता सकता हूँ। नहीं भाई, आप क्या बताएंगे, ये लोग बताएंगे। आप इनसे पूछिए जनाब, इनसे पूछिए, इनसे पूछिए। जी आप ठहरिए, जी आप ठहरिए, जी आप बताइए। जब मुझसे पूछ रहे हैं तो पूछने देना। तो वो जी पहली बात तो यह है जी कि बाबू के होटल के हैं 42 रुपए, तो उसके बाद उसने हमें खाना देना ही बंद कर दिया। बाबू के होटल का तो नहीं पूछ रहे हैं, तो वो उसके पैसे नहीं देने, उसका कर्जा नहीं देना है। वो हमारा जाती मामला। यार जाति का क्या बात है, जब वो अफसर हैं बैठे हुए पूछ रहे हैं तो बताना है उनको। वो जाति कर्जा नहीं। यार तू चुप कर, उन्होंने तुझे पहले भी कहा। तो 42 रुपए तो है जी उसके वो होटल के जी, और 15 रुपए के हिसाब से 4 महीने का किराया कितना बनता है जी? 60। हाँ वो है जी मालक मकान के। उसके बाद है जी कुछ लॉन्ड्री के 22 रुपए के करीब, ये हम दोनों कपड़े वहां से लेते ना जी किराए पे, तो ये अल्लाह तो इसने कोर्ट उसको वापस ही नहीं किया, अब उसके सामने नहीं जाता है, मैं चला जाता हूँ क्योंकि मैं वापस कर देता हूँ। और उसके बाद है जी कोई अखबार वाले का बिल है, दूध वाले का है, सब्जी वाले का, मिल मिला के 68 रुपए है। 68 रुपए कैसे हो गए उसके? तो तूने 35 रुपए अखबार वाले से नकद नहीं लिए थे? अच्छा खैर, 35 रुपए नकद लिए थे इसने। वो हो तो इसका जिक्र यहाँ पर क्या कर रहे हैं? क्यों नहीं करना भाई, वो पूछ रहे हैं, अफसर है। ओहो जी, आप क्या फरमा रहे हैं? बस ये हमारी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। क्या? प्रॉब्लम अंग्रेजी ये है। आप ऐसा करें जनाब अली कि आप हुकूमत पर जोर दें और बहुत ज्यादा जोर दें कि वो कोई न कोई बंदा हमारे ऊपर लगा दे, ताकि वो इन कर्जखा जो है उनको ये समझाए कि भाई इन लोगों को तंग ना करो, ये शरीफ लोग हैं, इज्जतदार लोग हैं। आप मुझे ये बताइए कि आपने कारपोरेशन से कितना कर्जा लिया? ये पूछ रहे हैं जी। तो वो तो आप कारपोरेशन से पूछिए कि उन्होंने हमें क्यों नहीं दिया, क्योंकि उनको पता होना चाहिए था कि 2 आदमी फाके मर रहे हैं तो उनको कर्जा दिया जाए। वैसे अल्लाह कारपोरेशन के पास है भी क्या, अगर उसके पास होते तो वो सड़कें नहीं बनवाती। अरे भाई वो कॉर्पोरेशन और है, ये कॉर्पोरेशन है बिल्डिंग की। नहीं, इससे हमने धेला नहीं लिया। आपने हाउस बिल्डिंग से कोई कर्जा नहीं लिया? क्या बात कर रहे हैं, हम तो बिल्डिंग के ऊपर नहीं कभी चढ़े। कर्जा तो आप लोगों को लेना आता है तो आप लेते हैं, हमें तो नहीं आता। फिर आप हमारी मीटिंग में क्यों आए थे? वो तो लो जी, मैं पूछ रहा था गुसल खाने के बारे में, बस एक कमरा खुला तो मैं उसके अंदर घुस गया। आगे जो मैं देखा तो कर्जदारों की मीटिंगन हो रही थी। क्या? और मीटिंगन में पेस्ट्रियां और चाय और समोसे, तो बस बर्दाश्त नहीं हुआ और इन्होंने हमें करम से दबोच लिया कि आ जाइए आ जाइए। जी, मुझे अफसोस है कि आप लोगों का वक्त मुझे कायल नहीं कर सका। हाँ ये तो है, लिहाजा आप लोग जा सकते हैं। सर एक्सक्यूज मी फॉर अ व्हाइल। सर आप हमें एक मौका और दे दें, मैं नए सिरे से अपने वक्त की तशकील करके एक बार फिर हाजिर होना चाहता हूं। जी प्लीज आप एक मौका दे दें, क्योंकि कारपोरेशन के पास अगर कोई थोड़ा बहुत पैसा रह गया है तो ये लोग ले लें वो भी। आई एम सॉरी। यस, वेरी गुड हो गया। मैंने तो उसे काफी कहा था लेकिन वो मेरी बात नहीं माना। आइए हजरात। चलो अल्लाह मेरे ख्याल खाने के लिए चल रहा है। तुम नहीं जाओगे? शराब बात सुनिए, नहीं जाएंगे आपके, हम आपके साथ ही चलते हैं जी। तुमने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया है। आइए हजरात। बात सुनिए, हम आपके साथ जाएंगे, अगर नहीं जाना है तो वो अलाउंस हमारा और टिकटें जहाज की तो देते जाए। यार अलन ये किस किस्म का आदमी है? पहले तो ये कह रहा था कि हम आपस में मुंजमद हो गए। मुंजमद नहीं, वो कह रहा था मुत्तहिद हो गए है। नहीं एक ही बात है, मुंजमद मुत्तहिद एक ही बात है। यार अब सोचे हम कैसे जाएंगे वापस, टिकटें भी साथ ले गए। अब पैदल जाएंगे? नहीं अलन मैं पैदल नहीं जा सकता हूँ, ईमान से मेरी सांस फूल जाती तो मैं उधर नहीं जा सकता हूँ। तो ऐसा कर मुझे जहाज पे लेके चल। जहाज पर? वो किस तरह? जिस तरह भी हो। क्यों जहाज पर क्यों ले चले? मैं पैदल नहीं ना जा सकता हूँ।
ये जरा उठाना, ये वाला यार कितने अच्छे फूल है। ये ले जरा टोपी उतारो बेटा। टोपी, हाँ नहीं अलग है टोपी दे। मैं जरा से 1 सेकंड के लिए उतारो, अब तो चले गए हैं ना। हाँ अब ये उतार दो। चलो ठीक है उतार दो। चश्मा भी उतार लो तो अच्छा नहीं चश्मा पहले उतार दी ना। उतार दिया। हाँ अब देखो वो इसके नीचे कीमत लिखी हुई। कीमत के बच्चे में तेरे टोपी टोपी